चैंपियंस ट्रॉफी पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान तमाम मामला तय पा गए। आईसीसी की जानिब से पीर को शेड्यूल का ऐलान कर दिया जाएगा। जराये का कहना है पाकिस्तान और भारत के दरमियान तमाम पेचीदगियां खत्म हो गईं। शराइत और मुआहिदों की तश्कील आखिरी मरहले में। चैंपियंस ट्रॉफी हाइब्रिड मॉडल के तहत होगी। भारत अपने मैच दुबई में खेलेगा। डी चौक से गिरफ्तार पीटीआई की मुतादिद मुजाहिरीन मुकदमात से डिस्चार्ज। पुलिस ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर से 81 कारकुनों को फिर गिरफ्तार कर लिया। थाना कोहिसार के 48 मुल्जिमान को 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। इससे पहले इस्लामाबाद एहतजाज के दौरान गिरफ्तार मुल्जिमान को रात गए जेहलम जेल से पेश करने पर अदालत का इजहार बरहमी। 32 मुल्जिमान को मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने मुल्जिमान की हथकड़ियां खुलवा दी। रिमार्क्स दिए, मुल्जिमान को दोबारा गिरफ्तार किया गया तो पुलिस वालों को हथकड़ी लगवा दूंगा। रावलपिंडी की एटीसी ने भी 29 कारकुनों को डिस्चार्ज कर दिया। 8 मुल्जिमान को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। अगली बार मुसल्लाह होकर आएंगे। वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर की खुली धमकी। अवामी इज्तिमा से खिताब में कहा, हम जब असलहा लेकर निकलेंगे फिर तुम लोग नजर नहीं आओगे, फिर हम दिखाएंगे कि भागता कौन है। रियासत अपने लोगों को बगावत पर मजबूर कर रही है। अवाम तुम्हें घसीट कर निकालेंगे तो बांग्लादेश और शाम भूल जाओगे। मुसल्लाह जत्थों से लेस होकर एहतजाज करना पीटीआई का वतीरा है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का अली अमीन के बयान पर रद्द अमल। कहा, ये लाशें गिराकर उन पर सियासत करना चाहते हैं। इन्हें भी अवाम के जान और माल की परवाह नहीं रही। बहुत हो गया, गैर मशरूत मुज़ाकरात होने चाहिए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर मुज़ाकरात के लिए तैयार। कहा, हमने मुज़ाकरात के लिए कोई शर्त नहीं रखी, वो हमारे मुतालबात हैं। सियासी मसाइल का सियासी हल होना लाजिम है। मुज़ाकरात शुरू होंगे तो मुतालबात पेश करेंगे। हुकूमत से पहले भी राबता कायम हुआ था जो टूट गया। उम्मीद है राबता फिर कायम हो जाएगा। वफाकी वजीर राना तनवीर ने कहा, मुज़ाकरात उस वक्त होते हैं जब एतबार हो। पीटीआई वाले कल तक अछूत समझते थे, आज मुज़ाकरात के लिए पीछे पीछे फिर रहे हैं। पार्टी और उनके सरबराह ने इंतशार फैलाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। मदारिस बिल पर एतराजात में फैटिफ का भी हवाला है। सदर मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर दस्तखत नहीं करते तो मुश्तरका इजलास बुलाया जाएगा। कानूनी उमूर के मशीर बैरिस्टर अकील की प्रोग्राम सवाल ये है में गुफ्तगू। बोले, मौलाना फजल रहमान के साथ बातचीत चल रही है। 18वीं तरमीम के बाद कुछ मामलात में हमारा इख्तियार सिर्फ इस्लामाबाद तक महदूद है। जेयूआई के सेनेटर कामरान मुर्तजा ने कहा, मदारिस बिल पर सदर दस्तखत करें या ना करें, कानून तो बन जाएगा। ऐवान सदर फैटिफ के मुताबिक चल रहा है तो ये फिर लम्हा फिक्रिया है। ये कोई खेल तो नहीं कि सदर बार बार एतराज लगाकर बिल भेजते रहेंगे। इस बिल उजलत में पास हुआ मगर इस वक्त किसी ने राब्ता नहीं किया था। वफाकी वजीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, बिल पास होने के बाद अंदाजा हुआ कि 15 में से 10 बोर्ड इस बिल से इत्तेफाक नहीं करते, तो हमने इस पर बात करने का फैसला किया और अब इस पर काम हो रहा है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल ताहिर अशरफी का कहना है, मदारिस के रजिस्ट्रेशन पर कोई समझौता मुमकिन नहीं। कहते हैं, इख्तलाफ ये है वजारत तालीम से मुंसलिक मदारिस से मुतालिक मनफी कानून साजी ना हो। मदारिस अपना ऑडिट भी करवाते हैं और हिसाब के लिए भी खुले हैं। किसी भी आलमी कुव्वत को पाकिस्तान के निजाम में मुदाखलत का हक नहीं। इत्तेहाद तंजीमात मदारिस की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। सूबाई सदर हुसैन अहमद ने कहा, 1954 से बैंक अकाउंट्स बंद है। मुआहिदे में अकाउंट्स खोलने की बात हुई, हुकूमत अपने मुआहिदे से खुद मुनहरिफ हुई है। 16 दिसंबर को इत्तेहाद वफाकुल मदारिस के इजलास में जो फैसला होगा हमें कबूल होगा। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर आसिफ जरदारी ने कोई रुकावट नहीं डाली। गवर्नर पंजाब का कहना है, मौलाना 2-4 दिन में साथ बैठ जाएंगे और मामलात तय हो जाएंगे। मदारिस बिल पर उलमाए कराम की मुख्तलिफ तजावीज़ हैं। मौलाना फजल रहमान समेत तमाम उलमाए कराम को एक पेज पर लाना होगा। फैसल वाडा अच्छे एंटरटेनर हैं, तफरीह के लिए उनका प्रोग्राम जरूर देखता हूँ। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का फैसल वाडा को जवाब। बोले, पता नहीं फैसल वाडा ने किस गवर्नर की छुट्टी की बात की, मिलकर ढूंढ लेंगे कौन सा गवर्नर जा रहा है। फैसल वाडा भाई हैं, उन्हें 16 वोट दिए हैं।
کہا کراچی میں پانی آتا ہے نہ گیس پر بل پھر بھی آ جاتے ہیں. جس طرح اسٹاک ایکسچینج اوپر جا رہی ہے ڈر ہے چاند پر ہی نہ پہنچ جائے. نو مئی کو کلمہ چوک پر کنٹینر جلانے کا الزام. پی ٹی آئی کے 8 روپوش رہنما اشتہاری قرار. لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے میاں اسلم اقبال، حماد اظہر، مراد سعید سمیت دیگر کو اشتہاری قرار دیا. پی ٹی آئی رہنماؤں کی دائمی وارنٹ گرفتاری جاری. پی ایف یو جے نے پیکا کے تحت 150 صحافیوں کی گرفتاری کے احکامات آزادی صحافت پر حملہ قرار دے دیے. پی ایف یو جے کے صدر افضل بٹ اور سیکرٹری جنرل ارشد انصاری نے کہا گرفتاری کے احکامات نام نہاد منتخب حکومت کی آمرانہ ذہنیت کی عکاسی کرتے ہیں. گرفتاری کے احکامات فوری واپس لینے کا مطالبہ. ایف آئی اے نے پیکا کے تحت 150 صحافیوں کی گرفتاری کے احکامات دیے ہیں. مہنگائی کم نہیں ہوئی، بڑھتی ہوئی مہنگائی کی رفتار کم ہوئی ہے. صوبائی وزیر ناصر شاہ کا کہنا ہے اشیاء کی قیمتیں جتنی تیزی سے پہلے بڑھ رہی تھی اب ایسا نہیں ہو رہا. مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے کام کر رہی ہیں. سندھ میں سرمایہ کاری کے لیے ہر لحاظ سے مواقع ہیں. تھر میں پہلے بھی اچھی سرمایہ کاری ہوئی، اب اور زیادہ منصوبے لگیں گے. چین سے سرمایہ کار آ کر یہاں کام کر رہے ہیں. بازار گرانا، ہوٹل گرانا کوئی حکمرانی نہیں. ہماری عمارتیں گرانی ہیں تو پھر سب کی گریں گی. شاہد خاقان عباسی کا مری میں عوامی جرگے سے خطاب. کہا مری مال روڈ پر کوئی کام کرنا ہے تو پہلے لوگوں کو اعتماد میں لیں. پنجاب حکومت کے مری ڈیولپمنٹ پلان کے خلاف جرگے میں 27 دسمبر کو شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان کیا گیا. حکومت نے وکلاء کے تحفظ کے لیے ملک بھر میں خصوصی عدالتیں تشکیل دے دی. عدالتیں لائرز ویلفیئر اینڈ پروٹیکشن ایکٹ 2023 کے تحت قائم کی گئی ہیں. اسلام آباد اور چاروں صوبوں میں ایڈیشنل سیشن ججز کو اختیار تفویض. وزارت قانون اور انصاف نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. کی ریاست ٹیکساس میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے پاکستانی وفد کی ملاقات. وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر وفد نے جیل میں ڈاکٹر عافیہ سے 3 گھنٹے ملاقات کی. پاکستانی وفد کی واشنگٹن میں ارکان کانگریس، محکمہ خارجہ کے حکام سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. صدر بائیڈن سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کی اپیل کی گئی. کراچی میں ٹریفک حادثہ، 3 افراد جاں بحق. نیٹی جیٹی پل پر کار کی ٹکر سے 2 موٹر سائیکل سوار جان سے گئے. گھگر پاٹک کے قریب تیز رفتار ٹرک کی ٹکر سے رکشہ تباہ ہو گیا. 1 شخص جاں بحق، 3 افراد شدید زخمی. موبائل یا پیسہ نہیں کیما نکالو. کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں ڈاکوؤں نے 10 کلو کیما لوٹ لیا. دکاندار کا کہنا ہے ڈاکوؤں نے موبائل فون اور نقدی کا تقاضا تک نہیں کیا، صرف کیما لے کر چلتے بنے. جنوبی کوریا کے صدر کے خلاف مواخذے کی دوسری تحریک بھاری اکثریت سے منظور ہو گئی. مواخذے کی تحریک کامیاب ہونے کے بعد صدر یون کو فرائض سے معطل کر دیا گیا. لوگوں کی بڑی تعداد پارلیمنٹ کے باہر جشن منانے پہنچ گئی. جنوبی کوریا کے صدر نے ملک میں مارشل لا لگایا تھا. شام میں بشار الاسد دور کے خاتمے کا جشن. ہزاروں شہری دمشق کے امیہ اسکوائر اور تاریخی امی مسجد میں جمع ہوئے. اس موقع پر آتش بازی بھی کی گئی. ہمس ہوا اور ادلب سمیت دیگر شہروں میں بھی عوامی اجتماعات. حیات تحریر شام کے سربراہ ابو محمد الجولانی کی اپیل پر جشن منایا گیا. روس نے شام سے واپسی شروع کر دی. روسی فورسز نے الطاقیہ ایئر بیس سے فوجی ساز و سامان سمیٹنا شروع کر دیا. غزہ میں اسرائیلی مظالم کا سلسلہ تھم نہ سکا. 24 گھنٹے میں 67 فلسطینی شہید. صہیونی فوج نے نصر اور صبرا کے پناہ گزین کیمپوں پر بم برسا دیے. غزہ کے مختلف مقامات پر موجود فلسطینیوں کو علاقہ چھوڑنے کا حکم دے دیا. امریکی قومی سلامتی کے مشیر جیک سلوان اسرائیل پہنچ گئے. تل ابیب میں امریکی کونسلیٹ کے سامنے اسرائیلی شہریوں نے احتجاج کیا. کہا نیتن یاہو نے انہیں تنہا چھوڑ دیا. امریکہ یرغمالیوں کو رہا کروائے. بلوچستان میں شدید برف باری سے نظام زندگی درہم برہم. استور میں پارہ -11، اسکردو میں -9 تک گر گیا. شمالی بلوچستان میں بھی ٹھنڈ کے ڈیرے. کوئٹہ میں درجہ حرارت -6. زیارت القلات میں -5 ریکارڈ ہوا. اسلام آباد میں بھی پارہ نقطہ انجماد سے گر گیا. پشاور میں پارہ 2، لاہور میں 5، کراچی میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.